अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गोल्ड की बेहतरीन शानदार क्लोजिंग हुई है। मैं खुश होता हूँ जब मुझे ये एहसास होने लगता है कि जो बेचारे बच्चे फंसे हुए हैं उनको कुछ उम्मीद की किरण तो मैं बहुत पहले से आपको दे रहा था ना कि 4,000 से नीचे नहीं जा रहा। उम्मीद है, ज़बरदस्त है। हमने 25% ख़रीदा हुआ था वहाँ से ही तकरीबन, ठीक है, और मज़ीद 25% ख़रीदना चाह रहे थे, लेकिन उसके लिए मैंने जो है बड़ा सब्र किया और मैंने कहा जब 4250 से ऊपर जाएगा तब हम ख़रीदेंगे। अच्छा, क्यों ऐसा किया? सवाल ये होता है कि क्यों ऐसा किया। मेरी वीडियो देखने वाले जो हैं, जो रोज़ाना देखते हैं, उनको तो पता है मैं बड़ी सिंपल अंदाज में और बिल्कुल नेचुरल अंदाज में, बनावटी कोई काम नहीं है इधर, और जो मेरे दिल में होता है अपने लिए वो आपको बता रहा होता हूँ। बाकी नुकसान फ़ायदा अल्लाह की ज़ात पर है, फैसला आपने करना होता है। अकल आपकी क्या कर रही होती है? घास चरने गई होती है। जब लोगों की वीडियो सुनते हैं तो आप कुछ अपनी अकल इस्तेमाल करके काम करें तो और ज़्यादा अच्छा हो जाए। ये नहीं कि जिसने कह दिया वो अंधों की तरह पूरा कर लिया। तो 4250 से ऊपर क्यों कहा हुआ था? एक लड़के ने काफ़ी दिन पहले बहुत दिन पहले उसने कहा सर आप ये क्यों कहते हैं? तो मैंने उसे बताया मैं इसलिए कहता हूँ कि देखें, गोल्ड जब बढ़ रहा होता है, बढ़ता है, जंग के हालात के तहत बढ़ जाता है, कुछ सिवियरिटी कम हो जाती है ना, है संगीनी कम हो जाती है, तो फिर बढ़ जाता है, फिर कम होता है, कहीं से बयान आता है, कोई कुछ होता है। इस तरह लोग जो है ना वो बड़े अपने अपने दिमागी हालात को भी ख़राब कर बैठते हैं। तो इसलिए बेहतर ये होता है कि जब भी बढ़ रहा हो तो आपने ये नहीं देखना कि बढ़ रहा है, बढ़ गया है। आपने ये देखना है कि मज़ीद बढ़ सकता है, मज़ीद उसके अंदर कैपेसिटी है, मज़ीद उसके अंदर गुंजाइश है बढ़ने की, तब आप ख़रीदते ना यार। ऐसे बढ़ते हुए ही ख़रीदा था ना। जो लोग 5 लाख से ऊपर जाकर ख़रीदारियाँ हैं, बहुत ऊपर जाकर ख़रीदारियाँ हैं, उन्होंने बढ़ते हुए ख़रीदा था। क्यों ख़रीदा था? कैपेसिटी देखनी थी। हाँ, उस वक्त आपकी वीडियोस क्या बता रही थी? 10 लाख पे चला जाएगा, 8 लाख पे चला जाएगा, 6 लाख पे चला जाएगा, ये वीडियोस बता रही थी, इसमें कोई शक नहीं है। तो इसका मतलब है कि आपकी अकल डिपेंड करती है वीडियोस पर, तो वीडियोस पे डिपेंड जरूर आप सुनते हैं मालूमात के लिए, वीडियो सुनते हैं मालूमात के लिए। करना वो होता है जो आपने खुद करना होता है, तो उसके लिए अकल भी तो होती है। तो खैर, गोल्ड की एक शानदार क्लोजिंग हुई है, मगर रेट कम है यार मार्केट में। रेट अगर कैलकुलेट करें ना तो 4,52,500 बनता है कम अज कम, ठीक है, इससे ज़्यादा बन सकता है। अभी जो रेट चल रहा है गोल्ड का, पहले गोल्ड की इंटरनेशनल क्लोजिंग बता दूं, 4,341 में हुई है, अच्छी क्लोजिंग है। और हमारा यही इरादा था कि अगर ये इससे ऊपर चली जाती है तो हम इसका 45 तक का इंतज़ार कर सकते हैं। अब सवाल एक और भी है कि मंडे को क्या खुलेगी, वो तो बाद में बात करते हैं। तो रेट अभी जो है वो 4,46,900 रुपये में बाइंग और 4,48,100 रुपये में सेलिंग हो रही है, जबकि रवा जो है वो 4,43,300 रुपये में बाइंग और 4,44,500 रुपये में सेलिंग हो रही है। रेट क्यों नहीं बढ़ रहा? यानी कि अंडर कास्ट क्यों किया गया है, क्यों कम कीमत रखी गई है? देखें, बात यह है कि एक तो इंटरनेशनल मार्केट है, इंटरनेशनल मार्केट के तहत ये रेट निकाला जाता है, लेकिन बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि आपकी डिमांड और सप्लाई का बड़ा फ़र्क होता है। आपकी डिमांड बढ़ेगी और आज बढ़ेगी तो लिहाजा आज और कल में रेट बढ़ सकता है। शर्त ये है कि क्योंकि जंग की कोई ख़तरनाक सूरत हाल पैदा ना हो जाए दोबारा, तो फिर एहतियात करेंगे, रेट नहीं बढ़ाएंगे, बचते रहेंगे थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि फिर उसके बाद बड़ा मसाइल पैदा हो जाते हैं। इनको भी तो खरीदारी करनी ही होती है ना। तो इसलिए
یہ ان کو برا نہیں کہیے گا، یہ مافیا شاپیا کا لفظ استعمال کرنا اچھی بات نہیں ہوتی. بہرحال میں بھی کر لیتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن مافیا بھی بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن ڈیمانڈ اور سپلائی از اے کی ریزن کہ گولڈ کے ریٹ کو کیوں نہیں بڑھایا یا کم کیا جاتا. بعض اوقات مارکیٹ میں کم ہوتا ہے تو نہیں کم کیا جا رہا ہوتا، مارکیٹ میں زیادہ ہوتا ہے تو زیادہ نہیں کیا جا رہا ہوتا، کوئی وجہ ہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس وجہ کے پیچھے بھی جائے نا. ایسے ہم کسی کو برا بھلا کہہ دیں، ویسے برا بھلا کرنے کے لیے چینل ہے ہی نہیں. میں کسی کو بھی نہیں کہنا چاہتا ہوتا، کیونکہ ہر ایک کی اپنی رائے، اپنی سمجھ، اپنی عقل ہوتی ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ گولڈ خرید لیں. اب گولڈ ہے انڈر کاسٹ. ٹھیک ہے، اگر تو جو یہ ٹرین مس کر چکے ہیں تو وہ اگر خریدنا چاہیں تو 25% خرید لیں. رسک تو ہے، یہ اپنے رسک پہ سارا کام دیکھیں ہوتا ہی اپنے رسک پہ. چاہے میں 100% صحیح بتا رہا ہوں اور آپ 100% فائدے میں جا رہے ہوں، لیکن رسک آپ ہی نے لیا، میں نے نہیں. میں نے تو اپنے جو چھوٹا موٹا، میں تو غریب سا آدمی ہوں، جو چھوٹا موٹا معاشے مشیک میں کرتا ہوں گا تو کرتا ہوں گا. میرے بارے میں یہی سوچیں، میرے بارے میں یہ مت سوچیں کہ انکل بہت امیر آدمی ہے تو وہ بڑا انہوں نے کام سنبھالا ہوگا. نہیں یار، میں ٹریڈنگ میں بھی غریب ہی آدمی ہوں. غریب آدمی اس لیے ہوں کہ میں دوسروں کو نہیں نوچا کرتا. شکر الحمدللہ، بس اتنا جانتا ہوں. دوسروں کو نوچ کر اپنے لیے گوشت اکٹھا کرنا یہ اچھی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب رہی بات کہ وہ میں نے بتا دیا کہ جنہوں نے نہیں ٹرین مس کر دی چلو رسک لے لیں. باقی جو روزمرہ کے ہیں وہ یہ ذہن میں رکھیں کہ شاید آپ کو 5 سے 6 ہزار جمپ مل جائے ان 2 دنوں کے اندر. منڈے کی بات کل کریں گے یار. ٹھیک ہے، کہ منڈے کو کیا ہوگا، جمپ ہو سکتا ہے شاید آپ کو مل جائے. تو لہٰذا چلیں، اگر ایک دن کا کوئی عیاشی کرنی ہے تو ٹرائی کر لیں، لیکن رسک کی تو ہوتا ہے. آپ کی اپنی مرضی ہوتی ہے کہ آپ یہ کیا کام کریں گے. ٹریڈرز کے لیے یہ ہے کہ جی کل جو NFP کا ڈیٹا آیا اس وقت ہم نے صرف بائنگ لگوائی ہوئی تھی، ہم نے بائنگ بتائی ہوئی تھی اور ہم نے صحیح جگہ سے تقریباً 43.17 سے ہم نے بائنگ لے لی تھی اور 50 سے اوپر ہم نے جا کے اسے کاٹا. ہم نے سیلنگ نہیں لی، کیونکہ کئی لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ جو دونوں سائڈ کی کا آرڈر لگا دیتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ دونوں سائڈ کا آرڈر میں سے ایک سائڈ تو آپ کو ایسل دینا ہی ہوتا ہے. پھر یا تو یہی بات تو 100% ہو گئی نا. تو یار یہ تو پھر جوا بھی ہو گیا نا، یا یہ آپ پہلے تحقیقات کر لیں، کوشش کر لیں. ٹھیک ہے، آپ کی بات ہو سکتا ہے 100% نہ ہو، لیکن 70% تو آپ کی بات صحیح ہو. تو آپ اس لحاظ سے اپنی ٹریڈ لگوائیں بچوں کو، تاکہ یار ان کا نقصان اگر ہونا ہی ہے تو کم از کم لاجیکلی ہو نا. یہ 50-50 والا کام نہ ہونا کہ اگر یہ ہو گیا تو یہ کر لیں گے، تو یہ ہو گیا تو یہ کر لیں گے. تو دونوں سائڈ کی ٹریڈ نہیں، ایک سائڈ کی. آپ کو جو بھی سائڈ، یار آپ مجھے ایک بات بتائیے، آپ ایک ٹریڈ لیتے ہیں بائنگ کی اور ایک لیتے ہیں سیلنگ کی، تو آپ تو 0-0 پہ ہیں. یعنی 50-50 کیا کرنا ہے یار. تو اسی طرح اگر آپ ایک ڈیٹا سے پہلے ایک بائنگ کا آرڈر پلیس کرتے ہیں اور ایک سیلنگ کا آرڈر پلیس کرتے ہیں اور بیچ میں گیپ ہوتا ہے، تو یا تو بائنگ کا آپ کا ایس ایل ٹوٹے گا یا سیلنگ کا ایس ایل ٹوٹے گا. تو کیا ضرورت ہے یار، ایک ہی کر لو نا. اور بعض اوقات یہ بھی دیکھا گیا کہ دونوں ٹوٹ جاتے ہیں. تو میرے ساتھ اگر آنا ہے تو ڈسکرپشن میں میرا ویسے نمبر تو موجود ہے، لیکن ڈسکرپشن میں میرا لنک بھی موجود ہے، وہاں سے جوائن کیجئے گا مجھے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.